अस्सलाम वालेकुम। बरतानिया में रहने वाले तमाम बेनिफिट क्लेमर्स के लिए ज़बरदस्त खुशखबरी, मुबारक हो। बरतानिया में नवंबर अक्टूबर के बाद जो है, नवंबर से पीआईपी जो पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट है उसमें ज़बरदस्त धमाका खेज इजाफा होने वाला है। ये क्या मामला है, आपके सामने तमाम डिटेल्स में शेयर करूंगा। मैं हूं सैयद फराज हुसैन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। जी हाँ, हुकूमत की जानिब से अगले साल अप्रैल 2027 से मुख्तलिफ बेनिफिट्स की नए लेवल्स के बारे में अहम तफसीलात जल्द सामने आने की तवक्को की जा रही है। और इन नई डिटेल्स में सबसे ज़्यादा जो तवज्जो है वो पीआईपी पर है, पर्सनल इंडिपेंडेंस पेपर पर, जहाँ पर हिसाब किताब के मुताबिक जो सबसे ज़्यादा पेमेंट है वो तकरीबन 800 पाउंड मंथली तक पहुँच सकती है, जबकि कुछ हालात में रकम इससे भी ज़्यादा होने का इम्कान ज़ेर बहस है। अगर आप या आपके घर में कोई भी फ़र्द पीआईपी यानी पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट हासिल कर रहा है तो इस खबर को एंड तक ज़रूर समझें, क्योंकि आने वाले बजट में, जो कि 28 अक्टूबर को पेश हो रहा है यूके में, ऑटम बजट जिसे कहा जा रहा है, नए लेवल्स का ऐलान होगा। बल्कि डिसेबिलिटी से मुतल्लिक इस अहम बेनिफिट के फ्यूचर के बारे में भी बड़े डिसीजन सामने आने की तवक्को है। सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है, जो मैं आपके गोश गुजार करना चाह रहा हूँ, कि पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट क्या है और इसका मकसद क्या होता है, कौन लोग इसको ले सकते हैं। पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट बरतानिया में ऐसे अफराद के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करता है जिन्हें किसी लॉन्ग टर्म बीमारी या डिसेबिलिटी या जो फिज़िकल या मेंटल हेल्थ की वजह से डेली लिविंग लाइफ में जो है मोबिलिटी का मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ये पेमेंट जो है सिर्फ इस बेस पर नहीं दी जाती कि कोई शख्स यूके में काम कर रहा है या नहीं कर रहा, बल्कि इस बात को देखा जाता है कि किसी फ़र्द की जो एक स्पेसिफिक सिचुएशन है उसकी डेली लाइफ पर किस तरह, उसकी मूवमेंट पर किस हद तक इम्पैक्ट डाल रही है। इसीलिए पीआईपी बहुत से ऐसे लोगों के लिए इंतहाई अहम इनकम का ज़रिया है जो अपनी ज़रूरियात पूरा करने के एडिशनल एक्सपेंसेस बर्दाश्त करते हैं। तो ये पीआईपी बहुत बड़ा बेनिफिट है यूके में। यूनिवर्सल क्रेडिट के बाद दूसरा सबसे बड़ा बेनिफिट है। अब सबसे अहम सवाल कि 800 पाउंड मंथली की रकम कैसे मिलेगी पीआईपी में। जो अभी तक डिटेल्स आई हैं उसमें बेनिफिट्स में इजाफा जो है गुज़िश्ता साल के 3.8% के हिसाब से किया जाता है। तो पीआईपी की ज़्यादा से ज़्यादा जो वीकली लेवल है वो तकरीबन 202 पाउंड तक पहुँच सकते थे। लेकिन मौजूदा अफरात ज़र की शरह जो है, महंगाई की शरह, यानी कि जून तक जो है 12 मंथ के दौरान रिकॉर्ड होने वाली 2.6% शरह के हिसाब से इसको तब्दील कर सकती है। अगर 2.6% के हिसाब से इजाफा किया गया तो पीआईपी में, तो ज़्यादा से ज़्यादा रकम 200 पाउंड पर वीक बनेगी, जो मंथली बुनियादों पर तकरीबन 800 पाउंड के बराबर हो सकती है। तहम ये बात बहुत अहम है कि फ़िलहाल ये जो है अभी एस्टीमेट लगा रही है गवर्नमेंट, जो असल रकम जो है यूके गवर्नमेंट के ऐलान के बाद ही वाज़ेह आएगी। लेकिन ये जो असेसमेंट है ये भी ओबीआर के फिगर्स के मुताबिक है। पीआईपी लेने वाले अफराद को 800 पाउंड की रकम हतमी समझ लेनी चाहिए, यानी ये अब से चंद दिन के बाद पता चल जाएगा। यूके गवर्नमेंट आमतौर पर बेनिफिट्स की एनुअल जो लेवल्स हैं उनमें इजाफे का ऐलान जो है कंसर्न गवर्नमेंट के फैसलों के ज़रिए करती है, और इसमें जो फाइनल स्टेप लिया जाता है वो बजट में लिया जाता है, जो कि 28 अक्टूबर को इस साल डेट रखी गई है। इसलिए मौजूदा जो अंदाज़े लगाए जा रहे हैं वो ऑफिस फॉर जो रिसर्च है यूके का, उसके तहत लगाए गए हैं। किस सतह तक ये पहुंच सकती है ये चंद दिनों में कंफर्म हो जाएगा, लेकिन अब तक के अंदाज़ों के मुताबिक ये 800 पाउंड से ज़्यादा हो जाएगी। अब 28 अक्टूबर के बजट पर नज़रें मरकूज़ हैं। जो डिटेल्स प्रोवाइड की हैं उसमें एंडी बर्नम की जो गवर्नमेंट है वो पहला बजट अपना 28 अक्टूबर को पेश करने जा रही है। इस बजट में जो नए चांसलर हैं यूके के, वज़ीर ख़जाना जॉन हेली की जानिब से अप्रैल 2027 से जो लागू होने वाले बेनिफिट्स की नई शरह उनके बारे में अहम ऐलानात किए जाने का इम्कान है। अगर यूके गवर्नमेंट इसी मौके पर पीआईपी की नए जो शरह है उन पर भी वाज़ेह कर देती है तो लाखों अफराद को ये मालूम हो जाएगा कि अगले माली साल यानी 2027 अप्रैल से उनकी पेमेंट्स कितनी बढ़ सकती हैं। ये जो मामला है सिर्फ पीआईपी तक महदूद नहीं है, दीगर कई बेनिफिट्स की जो लेवल हैं उनमें भी इजाफा मुतवक्के है। इनमें यूनिवर्सल क्रेडिट है, हाउसिंग बेनिफिट है और एम्प्लॉयमेंट एंड सपोर्ट अलाउंस जिसे ईएसए कहा जाता है, ये जैसे मशहूर बेनिफिट्स शामिल हैं। अगर यूके गवर्नमेंट 1% के हिसाब से इन पेमेंट्स में इजाफा करती है तो भी इन बेनिफिट्स की लाखों जो क्लेमेंट्स हैं उनको अगले साल एडिशनल रकम हर सूरत में होगी हासिल। अलबत्ता हर बेनिफिट के मुख्तलिफ एलिमेंट्स होते हैं, सिचुएशंस होती हैं, और हर शख्स की जो असल पेमेंट है एक जैसी नहीं होगी, बल्कि उसकी करंट अर्निंग और फैमिली सिचुएशन के हिसाब से होगी। यूनिवर्सल क्रेडिट जो है हासिल करने वाली फैमिलीज़ के लिए भी ये ऐलान अहम होगा, क्योंकि मामूली सा भी इजाफा जो है साल में एक बहुत बड़ी रकम बन सकता है। मौजूदा दौर में जब रेंट, बिजली, गैस
آپ انفلیشن دیکھ لیں فوڈ کی, گھریلو ایکسپینسز بہت زیادہ فیملیز پر پریشر ڈال رہے ہیں. بینیفٹس میں معمولی سا بھی اگر اضافہ ہوتا ہے تو کم انکم والی فیملیز کے لیے یہ بہت بڑا فرق ڈال سکتا ہے ان کے بجٹ میں. یہی وجہ ہے کہ یو کے گورنمنٹ کے بجٹ میں بینیفٹس کا جو لیول ہے ہمیشہ عوام کی خاص توجہ کا مرکز رہتا ہے, اور میں اسی لیے اس حوالے سے متعدد ویڈیوز بھی بناتا ہوں تاکہ آپ اس سے اویئر ہیں. دوسری طرف اگر دیکھیں تو اسٹیٹ پینشن کا معاملہ بھی کچھ مختلف ہے. اسٹیٹ پینشن ہر سال اپریل میں بڑھتی ہے, لیکن اس کے لیے جو طریقہ کار استعمال ہوتا ہے وہ ٹرپل لاک کا سسٹم ہے, وہ ہم سپورٹ ادا کرتا ہے. ٹرپل لاک کے تحت پینشن میں اضافہ عام طور پر انکم میں اضافہ یا انفلیشن میں اضافہ جو بھی زیادہ ہو اس بنیاد پر طے کیا جاتا ہے, اور اس میں 2.5% ایڈ کر لیا جاتا ہے. اس لیے پی آئی پی اور دیگر بینیفٹس کے اضافے کا طریقہ کار جو ہے یو کے میں اسٹیٹ پینشن سے قدرے مختلف ہے. پینشنرز کے لیے بھی آنے والا بجٹ اور کنسرن جو فیکٹس اینڈ فگر ہیں انتہائی اہم ہو گئے ہیں. لیکن پی آئی پی کی جو موجودہ جو خبر ہے وہ صرف اس پیمنٹ میں اضافے تک لمیٹڈ نہیں ہے, اس کے پیچھے ایک بہت بڑی چینج بھی آنے والی ہے. وہ کیا چینج ہے اس سے بھی آپ کو اویئر کرتا ہوں. کیونکہ گورنمنٹ پی آئی پی کے پورے سسٹم کا ریویو کر رہی ہے اور اس کے فیوچر کے بارے میں پہلے ہی سوالات اٹھائے جا چکے ہیں. ایک رپورٹ میں یہ نتیجہ, یہ ایک رزلٹ سامنے آیا ہے کہ موجودہ جو ڈسیبلٹی بینیفٹس ہیں ان کا سسٹم شاید اپنی موجودہ جو ایک انداز ہے اس میں زیادہ مؤثر نہیں رہا, اور اس میں ریفارمز کی شدید ضرورت ہے. اس ریویو کی جو حتمی رپورٹ ہے وہ نومبر میں سامنے آنے کی توقع ہے. یہ معاملہ جو ہے اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ پی آئی پی پرسنل انڈیپینڈنس پیمنٹ تقریباً 40 لاکھ افراد تک پہنچتا ہے. یعنی اگر حکومت جو ہے اس سسٹم میں بیسک چینجز کرتی ہے تو اس کا اثر بہت بڑی تعداد میں لوگوں پر پڑ سکتا ہے. یو کے گورنمنٹ کے سامنے ایک طرف یہ سوال بھی ہے کہ ضرورت رکھنے والے جو حقیقی ضرورت رکھنے والے ڈسیبل افراد ہیں ان کو مناسب فائنینشیل سپورٹ کیسے فراہم کی جائے, جبکہ دوسری طرف بینیفٹ سسٹم کے ایکسپینسز, رانگ کلیمز ہو گئے, فراڈ کلیم ہو گئے, انتظامی کمپلیکسٹی جو ہے یہ اس میں ایک بڑے خدشات میں شامل ہے. یہاں ایک بات خاص طور پر آپ کو سمجھانے کی ضرورت ہے کہ پی آئی پی میں ممکنہ جو ریفارمز ہیں اس کا مطلب لازمی طور پر یہ نہیں ہوگا کہ موجودہ تمام جو کلیمنٹس ہیں ان کی پیمنٹ یو کے میں بند کر دی جائیں گی, بلکہ جب تک حکومت کی طرف سے اس حوالے سے حتمی لاز اور ڈیٹیل سامنے نہیں آتی کسی بھی مخصوص شخص کی بارے میں جو ہے یہ کہنا درست نہیں ہوگا کہ اس کی پیمنٹ جو ہیں یا پرسنل انڈیپینڈنس پیمنٹ ختم ہو جائیں گی یا کم ہو جائیں گی. اس وقت سب سے زیادہ جو اہم بات ہے وہ یو کے گورنمنٹ کے آفیشیل اناؤنسمنٹ کا انتظار کرنا ہے, اور یہ جلد آ جائے گا. نومبر میں متوقع جو حتمی ریویو ہے اس حوالے سے مزید جو ہے ڈیٹیلز تصویر دے سکتا ہے کہ یو کے گورنمنٹ پی آئی پی کے لیے کیا راستہ اختیار کرنا چاہتی ہے. لیکن جو برطانیہ کے پرائم منسٹر ہیں اینڈی برنم, انہوں نے حال ہی میں یوکرین کا جب وزٹ کیا ہے اس کے انڈیپینڈنس ڈے پہ یوکرین کے, اس پہ ان سے یہ سوال ہوا کہ کیا یو کے میں جو اگلا بجٹ آ رہا ہے آٹم بجٹ, اس میں آپ سمجھتے ہیں کہ کئی نئے ٹیکس لگیں گے یا خارج از امکان ہے. تو انہوں نے صاف کہا کہ نئے ٹیکس لگ سکتے ہیں, لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ یو کے میں جتنے بھی افراد ہیں ان سے, میں نے 10 سال تک جو ہے گریٹر مینچسٹر کا سسٹم سنبھالا ہے, تو میں اسی طرح جو ہے یو کے کا جو سسٹم ہے وہ سنبھالوں گا, اور لوگوں کی جو انکم اور ان کے جو ارننگ ہے اس میں بہت سا ڈفرینس آنے کی ضرورت ہے, بڑھنے کی ضرورت ہے, لیکن یہ بھی نہیں کہ ایک دم ٹیکس کا جو ہے بہت زیادہ پریشر دے دوں. تو یہ اب ان کی طرف سے ہے. اب یہ ایک پہلا بجٹ وہ دینے جا رہے ہیں, دیکھنا یہ ہے کہ 28 اکتوبر کو وہ بجٹ کیسا پیش کرتے ہیں. بہرحال پی آئی پی میں تو اضافہ لازمی ہوگا, اس کے ساتھ ساتھ دیگر بینیفٹس میں بھی اضافہ لازمی ہوگا. میں اس حوالے سے جیسے ہی کوئی کنفرم اور ڈیٹیلز آتی ہیں میں آپ کے سامنے ویلاگ لے کے حاضر ہو جاؤں گا. مجھے سید فراز حسین کو اگلے ویلاگ تک اجازت دیجیے. اجازت دینے سے پہلے ریکویسٹ کروں گا چینل کو لائک, کمنٹ, شیئر, سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کی اسکرین پر ٹائملی پاپ اپ ہو سکیں. آپ یو کے میں پالیسی میکنگ, بینیفٹس, امیگریشن اور اس طرح کی جتنی بھی چینجز ہیں اس سے اویئر ہیں. مجھے دیں اجازت اگلے ویلاگ تک. اللہ حافظ.